अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर खुरम है और मैं हीज़ शिफा के प्लेटफॉर्म से बात कर रहा हूँ। आई एम अ कार्डियोलॉजिस्ट। आज मैं बात करूँगा कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ के बारे में और इससे रिलेटेड जो हमारे मसले मसाइल कोविड के, स्पेशली कोरोना वायरस से रिलेटेड आ रहे हैं, लोगों के काफ़ी सवालात हैं, उनके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूँगा कि कार्डियोवैस्कुलर जो कोरोना वायरस है वो बेसिकली प्रॉब्लम लंग्स का है। इट्स नॉट अ प्रॉब्लम ऑफ हार्ट। तो सबसे पहले कोरोना वायरस आपको अफेक्ट करेगा हार्ट के ऊपर नहीं करेगा, इनफैक्ट लंग्स के ऊपर करेगा, क्योंकि वायरस है, सांस हम लेते हैं, उसकी वजह से हमें इफेक्ट होता है हमारी लंग्स पे और वायरल इन्फेक्शन फैल जाती है, जिसकी वजह से हमें सांस लेने में तकलीफ होती है। इसमें जो कार्डियोवैस्कुलर रिस्क फैक्टर्स आते हैं वो 3 या 4 आते हैं। ऐसे लोग जिनको क्रोनरी हार्ट डिजीज है, डायबिटीज़ है, शुगर है जिन लोगों को, उसके अलावा जिन लोगों को कुछ कोई प्रीवियस हिस्ट्री है स्ट्रोक की या हाई ब्लड प्रेशर है, उसकी वजह से लोग ज़्यादा तकलीफ में आ सकते हैं और उनको प्रॉब्लम हो सकती है इस वजह से। इसमें बेस्ट ऑप्शंस आजकल के जो दौर में जो क्वारंटाइन में लोग सवाल पूछते हैं वो ये पूछते हैं कि हम लोग घर पे बैठ के अपने हार्ट की हेल्थ की कैसे केयर कर सकते हैं। और हम लोग क्योंकि सोशल मीडिया पे काफ़ी कुछ भरा हुआ है, काफ़ी इंफॉर्मेशन है एक्स्ट्रा आ रही है, जिसकी वजह से लोग पूछते हैं कि हम हार्ट हेल्थ अपनी कैसे मेंटेन कर सकते हैं। उसमें बेस्ट ऑप्शंस, जिस तरह हम सबको पता है कि हमने सोशल डिस्टेंसिंग रखनी है, हमने अपने हाथ धोने हैं, हमने ऐसे लोगों से जो इन्फेक्टिव इन्वायरमेंट्स हैं उनसे दूर रहना है। ये मेन मेन फोकस चीज़ें हैं। अपनी दवाइयाँ टाइम पे लेनी है। अगर हम लोग बाहर वॉक पे नहीं जा सकते, अपनी फिजिकल एक्टिविटी नहीं कर सकते, तो उसमें बेस्ट ऑप्शन ये होता है कि हम अपने घर के अंदर वॉक करें, अपना ब्लड प्रेशर मेंटेन करें, अपनी वाटर इनटेक ज़्यादा रखें और इसके अलावा अपनी सॉल्ट इनटेक रिड्यूस करें। जिन लोगों को ज़्यादतीज़ है, डायबिटीज़ है या हाई ब्लड प्रेशर का है, उनको चाहिए कि अपना ब्लड प्रेशर मेंटेन करें, अपनी स्पेशल डाइट का ख्याल रखें और अपनी दवाइयाँ टाइम पे लें। अक्सर लोगों ने मुझसे पूछा कि हमारे कई दफ़ा चेस्ट पे पेन या हैवीनेस हो जाती है और हम लोग फील करते हैं कि हमें सांस में दुश्वारी हो रही है, रात को नींद नहीं आ रही कुछ लोगों को। दैट इज़ मोस्टली रिलेटेड टू एंजाइटी एंड स्ट्रेस। सोशल मीडिया पे, टेलीविज़न पे हम लोग इतना बहुत कुछ देख रहे हैं आजकल, जिसकी वजह से हमें बार बार एंजाइटी और स्ट्रेस के अटैक्स भी पड़ते हैं, लोगों की तबीयत भी ख़राब होती है, क्या हो रहा है, घर में बैठे हैं ज़ाहिर बात है, लेकिन उस पर घबराने और परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हम लोग कोशिश कर रहे हैं डॉक्टर्स सारे के ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन जो रिलेटेड है सिर्फ पेशेंट्स तक वो शेयर करें। एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन उसकी ना आपको ज़रूरत है और आप माशाल्लाह अगर अपने घरों में कन्फाइंड रहेंगे तो ज़्यादा बेहतर तरीके से आप मैनेज कर सकते हैं अपनी हेल्थ को, अपनी कार्डिक हेल्थ को, और इस कोरोना वायरस की वबा से और पेंडेमिक से बच सकते हैं। इसके अलावा अपना जो कोरोना वायरस और हार्ट रिलेटेड बेसिकली जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं वो हर घंटे बाद हमें अपडेट्स मिल रही हैं और वो चेंज हो रही हैं। कोई सेट पैटर्न नहीं है कि ये वायरस किस तरह से हार्ट के ऊपर इफेक्ट कर सकता है। यूजुअली मायोकार्डाइटिस हो जाता है लोगों को, इन्फ्लेमेशन हो जाती है हार्ट के मसल्स की, और जिसकी वजह से ब्लड फ्लो टू द हार्ट स्लो हो जाता है। रिजल्ट होता है स्ट्रोक में, लोग वेंटिलेटर्स पे चले जाते हैं, सांस लेने में मसला होता है, ब्रीदिंग डिफिकल्टीज, लंग्स में पानी भर जाता है, निमोनिया के सिम्टम्स आ जाते हैं। लेकिन इसमें वल्नरेबल ग्रुप वो हैं जो 65-70 प्लस हैं, जिनको डायबिटीज़ है, क्रोनरी हार्ट डिजीज़ है, इसके अलावा हाई ब्लड प्रेशर है और कोई प्रीवियस इनका सिम्टम हो स्ट्रोक का, तो उसमें चांसेस इनके ज़्यादा बढ़ जाते हैं लोगों के। और कुछ मेरे पेशेंट्स थे जिनको पेस मेकर लगा हुआ है, वो काफ़ी वरिड थे और उनके सवालात थे कि हम इसको कैसे लेके चल सकते हैं। लेकिन जो मेन फैक्टर्स हैं हार्ट डिजीज़ रिलेटेड और इसके साथ जो हमने जिसमें प्रिवेंशन कर सकते हैं वो यही है अपने हैंड वॉशेस,
ٹائم پہ اپنی احتیاط سے دوائی لینا، اور اس کے علاوہ اپنی ڈائٹری ماڈیفکیشنز کرنا، تاکہ یہ کہ آپ ہیلدی رہیں، ایکٹیو رہیں، آپ کا ہارٹ فنکشن اچھا رہے، اور اس انوائرمنٹ سے آپ نے اپنے آپ کو اوائڈ کرنا ہے۔ سارس اور مرز دو ایسے وائرسز تھے جو پریویسلی انفلیمیشن آف دا ہارٹ میں انوالو تھے، لیکن ابھی تک کووڈ اور کرونا کے اوپر ہمیں ایسی کوئی انفارمیشن نہیں ملی کہ یہ کتنا زیادہ افیکٹ کر رہا ہے ہارٹ مسلس کو، اور اس کے علاوہ آرٹریز کے اندر پلیک فارمیشن وغیرہ میں کر رہا ہے یا نہیں، لیکن ابھی تک اسٹل دا ہول ورلڈ از ٹرائنگ ٹو فائنڈ آؤٹ اینڈ فگر آؤٹ کہ اس پینڈیمک کو ہم کیسے روک کے دیکھ سکیں۔ اس کے علاوہ کچھ لوگوں کے سوالات تھے کہ کلوروکوین ٹیبلٹس، اینٹی وائرلس، I was reading a study کہ azithromycin بھی کچھ لوگوں نے لیے اینٹی بایوٹک ٹریٹمنٹ۔ These are all experiments۔ ابھی تک کنفرم ہمارے پاس ایسی کوئی انفارمیشن نہیں ہے کہ ہم ان کو ٹرائل بیسس پہ لوگوں کو میڈیسن دے رہے ہیں۔ ہمارے پاکستان میں لوگوں کی قوت مدافعت بہت بہتر ہے ایز کمپیئر ٹو ادر یورپین کنٹریز، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم لوگ گھروں سے باہر نکلیں اور ہم اپنے رسک فیکٹر کو انکریز کریں۔ اس کے علاوہ جس پلیٹ فارم سے ہم آج بات کر رہے ہیں، اس میں مین چیز جو مجھے لوگوں نے پوچھی کہ جی اگر ہم گھر میں کنفائنڈ ہیں اور ہمیں سمٹمس ڈیولپ ہوتے ہیں تو ہم اپنے ڈاکٹر کو کیسے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے بیسٹ آپشن جو ہمیں آن لائن ابھی ٹیلی میڈیسن کے نام سے، ایزی شفا ایپ کے نام سے ہمارے پاس اویلیبل ہے پاکستان میں الحمدللہ، اور اس میں ہمارے پاس پیشنٹ ایپ بھی ہے، ڈاکٹرز ایپ بھی ہے۔ اٹس ٹوٹلی فری آف کاسٹ۔ آپ اپنا اینڈرائڈ پہ، آئی او ایس پہ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں وہ ایپ فری آف کاسٹ۔ اس پہ آپ اپنے ڈاکٹر سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، آپ اپنے فیوریٹ ڈاکٹر کو ٹچ کر سکتے ہیں، اپنے وائٹلز اس میں بھر سکتے ہیں، اور اس میں ویری کلوز ٹو دا ایگزیکٹ ریزلٹس ہمارے پاس کووڈ-19 سمٹم کیلکولیٹر ہے۔ اگر آپ اپنا پیشنٹ ایپ آئی او ایس پہ ایزی شفا کے نام سے ڈاؤن لوڈ کریں تو اس کے اوپر آپ اپنے سمٹمز لکھ کے اپنی لیب رپورٹس، اپنے ریڈیولوجی کی رپورٹس، وہ آپ اپنے ڈاکٹر کو، کنسرن ڈاکٹر کو بھیج سکتے ہیں ٹیلی میڈیسن کی طرح، اینڈ ڈاکٹر از گوئنگ ٹو رسپونڈ یو، آپ کو رسپونڈ کریں گے۔ ہمارے ایزی شفا ڈاکٹرز ایپ پہ نہ صرف پاکستان میں بلکہ ابراڈ، باہر کے ملکوں پہ بھی کافی کنسلٹنٹس آن لائن ہیں اور وہ ہیلپ کر رہے ہیں۔ آج کل کے دور میں اسپیشلی ایزی شفا نے یہ ایپ فری دیا ہوا ہے، تو میرے خیال سے آپ لوگوں کو پریشان ہو کے کسی کو چیسٹ پین ہوتی ہے یا فلو لائک سمٹمز ہیں، کسی کی ڈائبٹیز کنٹرول نہیں ہو رہی، تو آپ اپنے اس ایپ کو ڈاؤن لوڈ کر کے اس کو لاگ ان کریں اور اپنے ڈاکٹر کو اپروچ کریں۔ اٹس ٹوٹلی فری آف کاسٹ، اور آپ کو اپنے کوارنٹائن ایریا میں سے نکلنا بھی نہیں پڑے گا۔ اس کے علاوہ آپ کا رسک فیکٹر ڈکریز ہو جاتا ہے، اور ہاسپٹلز میں آپ کو رش نہیں لگانا پڑے گا۔ دیٹ از دا بیسٹ تھنگ اباؤٹ دس ایپ۔ آئی ووڈ ایڈوائز، میرے کافی پیشنٹس وہ ایپ یوز کر رہے ہیں، میرے ساتھ کانٹیکٹس میں ہیں، میرے کافی کنسلٹنٹ دوست، کولیگس، میرے سینئرز۔ تھرو دس ایپ وی آر ٹرائنگ ٹو ہیلپ پیپل آؤٹ، اور وہ بھی ٹوٹلی فری۔ نو ون از چارجنگ اینی تھنگ۔ ایک پینڈیمک ہے، ایک وبا ہے، ہمارے ملک میں ہی نہیں بلکہ پورے پاکستان کے علاوہ پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ہے۔ لوگ مر رہے ہیں، لوگوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ اس ٹائم پہ اور اس مشکل گھڑی میں میرے خیال سے اس سے بہتر ایپ اور کوئی اویلیبل نہیں ہے۔ اس کا جو پریڈکٹیو کیلکولیٹر ہے دیٹ از دا بیسٹ۔ ہم لوگوں نے کافی پیشنٹس نے ہمارے اس میں اپنی سمٹمس وغیرہ ڈال کے ہمیں بھیجے، ہم نے ان کو چیک کیا، ہم نے ان کو گائیڈ کیا، میڈیکیشن دی، اور ان کو بتایا کہ آپ یہ صرف میڈیسن گھر پہ بیٹھ کے اپنی لے لیں، یا ایسی میڈیسن جو اوور دا کاؤنٹر اویلیبل تھی ان کو پرووائڈ کی گئی، اینڈ دے ور فائن، دے ہیڈ نو سمٹمس آف کورونا وائرس اور اینی تھنگ۔ لیکن انسان ہے، گھبرا جاتا ہے، اچھی بات ہے گھبرانا، احتیاط بہت لازمی ہے۔ اس لیے ہم نے اس ایپ کو لانچ کیا ہے اس کمیونٹی کے لیے، تاکہ فری آف کاسٹ آپ اپنے ڈاکٹر کے ساتھ ہر وقت کانٹیکٹ میں رہ سکیں، اپنے وائٹلز شیئر کر سکیں۔
اپنی لیب رپورٹس، اپنی ریڈیولوجی کی رپورٹس وہ ساری شیئر کر سکیں، اور آپ لوگ گھر پہ بیٹھ کے ایک طرح کا ہمارا سہارا بن سکیں، تاکہ ہمارے ہاسپٹلز میں اتنا لوڈ نہ ہو ڈاکٹرز کے اوپر. جو جینون پیشنٹس ہیں کرونا وائرس کے، کووڈ 19 کے، تاکہ اس کے پھیلاؤ کو روک تھام میں آپ کی مدد ہمیں ریکوائرڈ ہے. کمنگ بیک ٹو دا ٹاپک، کارڈیولوجی ریلیشن کووڈ 19 کے ساتھ اتنا زیادہ نہیں ہے. جیسے میں نے پہلے مینشن کیا، اٹس بیسیکلی اے لنگ ڈیزیز، لیکن ہمارے جو بزرگ، ہمارے ایون کچھ بچے بھی جن کو ہارٹ کا پرابلم ہوتا ہے، ان کا رسک فیکٹر انکریز ہو جاتا ہے. اس میں بہتر سب سے زیادہ اپنی پریونشن ہے، کیونکہ یہ ایک ان سین سی پینڈیمک ہے. سامنے ہم کچھ ٹریٹ نہیں کر سکتے، ساری دنیا کے ڈاکٹرز صرف سمٹمز کو ٹریٹ کر رہے ہیں، اور ایک ڈاکٹر کے لیے صرف سمٹومیٹک ٹریٹمنٹ کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. اس کا ویژن بہت براڈر میڈیکیشنز اور انویسٹیگیشنز میں جانے کے لیے دینا پڑتا ہے. آئی وڈ اسٹل ایڈوائز، اگر آپ لوگ گھر پہ ہیں تو آپ لوگ گھروں پہ رہیں. گھر پہ بیٹھ کے اگر آپ کو ایک فری آف کاسٹ فیسلٹی اویلیبل ہے تو آئی وڈ لو یو ٹو اویل اٹ. آئی ایم اویلیبل. میرے کافی پیشنٹس مجھے بھی کانٹیکٹ کر رہے ہیں تھرو دس ایپ. آئی ایم شیور میرے کولیگز ان کے تھرو بھی ایسے ایپس یوز کیے جا رہے ہیں. گورنمنٹ آف پاکستان از سپورٹنگ سچ انیشیٹوز، تاکہ آپ لوگ گھروں پہ رہیں. آپ کی ہیلتھ لازمی ہے فار اینی سارٹ آف جنریشن. ہمارا جو جنریشن ہے بزرگوں کی بھی، ینگ جنریشنز کے لیے بھی، اٹس بیٹر ٹو اسٹے ایٹ ہوم. پروٹیکٹ یور سیلف. اپنے آپ کو بھی پروٹیکٹ کریں، اپنی انوائرمنٹ کو بھی پروٹیکٹ کریں. اور آپ کے پاس جتنے ایسے لوگ ہیں جن کو ابھی مشکل ہے گھر سے باہر نکلنا، ڈاکٹرز کو اپروچ کرنا، پیرامیڈکس کو اپروچ کرنا، اور ہمارے ہاں موسم بدل رہا ہے اور یہاں پہ لوگوں کو فلو بھی ہو رہا ہے، بخار بھی ہو رہا ہے، تو اس میں بہتر ہے کہ واٹس ایپ یا ایسے میڈیمز یوز کرنا جو اوتھینٹک نہیں ہے، میڈیکلی اوتھینٹک نہیں ہے. ان سے بہتر ہے کہ آپ ایزی شفا ڈاکٹرز ایپ، یا ایزی شفا اگر ڈاکٹرز ہیں تو، اور ایزی شفا پیشنٹ ایپ استعمال کریں. ڈاکٹرز کو کانٹیکٹ کریں. ہمارے کارڈیولوجسٹ، ہمارے گیسٹرونٹرولوجسٹ، ڈینٹسٹ، ایون ڈرماٹولوجسٹ، سب لوگ اس ڈاکٹرز ایپ پہ اویلیبل ہیں آپ لوگوں کے لیے. I would have done it if I were you. I would not have taken the risk. Secondly, I would like to have some questions. مجھے کہا گیا تھا، کچھ لوگ یہ سوچے تھے، اگر مجھے ایک کوشچن آیا ہے علی خان صاحب کی طرف سے کہ اگر میرے چیسٹ میں پین ہو رہی ہے تو میں ڈاکٹر کو کیسے کانٹیکٹ کروں گا. ویل اٹ وڈ بی نائس، پہلے آپ اپنے سمٹمس یا اپنی ڈائٹری ماڈیفکیشن دیکھیں. آپ نے آج کے دن میں کچھ ایسا تو نہیں کھایا جس کی وجہ سے آپ کے معدے پہ بوجھ ہو. آپ نے پانی کی انٹیک کم تو نہیں کی. اس کے علاوہ آپ نے کوئی ایسی غذا تو نہیں کھائی کہ جس میں سالٹ کانٹینٹ زیادہ ہو، چکناہٹ والی چیزیں زیادہ ہوں. آپ نے اس کانٹینٹ کو دیکھنا ہے، مانیٹر کرنا ہے. اور اس کے علاوہ آپ نے اپنے گھر میں یا اپنے کمرے میں چہل قدمی کریں، تاکہ یہ ہے کہ آپ اپنی ڈائٹ ماڈیفکیشن سے اپنی ہیلتھ بہتر کر سکتے ہیں. اور اگر خدا نخواستہ آپ کو کوئی سمٹمز ہیں تو وہ آپ اس کو ریورس بھی کر سکتے ہیں. مین چیزیں جو ابھی سارے سوشل میڈیا پہ چل رہی ہیں وہ اس میں یہی تھا کہ ہینڈ واشنگ ہے، کوئی کہتا ہے اسٹیم لے لیں. دیکھیں، جیسے جیسے آپ کو سمٹمز ڈیولپ ہوتے جائیں گے آپ کو اس کی سمٹومیٹک ٹریٹمنٹ کرنی ہے. اگر آپ ایک کارڈیو ویسکولر پیشنٹ ہیں جس کو ڈائبٹیز ہے، آپ ایسی چیزیں اسٹریس میں مت کھائیں میٹھی، جس کی وجہ سے آپ کی شوگر انکریز ہو جائے. سملرلی اگر آپ کو کوئی پریویس اسٹروک کا ہسٹری ہے آپ کی، جس میں آپ کی دل کی شریانیں بند ہوئی تھی اور آپ نے اس میں سے ریکور اور ریوائیو کیا ہے، تو اس میں آپ اپنی چکناہٹ والی چیزیں نہ کم کریں. اسپیشلی خشک میوہ، والنٹس اور اس ٹائپ کی چیزیں آپ کو کم کھانی چاہیے، جس سے آپ کی کولیسٹرولز، بیڈ کولیسٹرولز بڑھ سکتی ہیں. اور اس میں کوشش کریں کہ آپ اپنی واک، فزیکل ایکٹیویٹی تھوڑی سی انہینس کریں، وہ آپ کے لیے بہت بہتر ہو جائے گی. اپنے آپ کو پروٹیکٹ کریں، فروٹس کھائیں یا پھر اپنی واٹر انٹیک انکریز کریں، اور اپنی میڈیسنس ٹائم پہ لیں. کچھ لوگ مجھے کوشچن پوچھا تھا کچھ لوگوں نے کہ جی ہمیں شارٹنیس آف بریتھ ہوتی ہے.
چھاتی پہ بوجھ پڑ جاتا ہے, ہمیں رات کو کئی دفعہ پریشر پڑتا ہے, اس میں بہتر ہے کہ اپنی انوائرمنٹ کو یو کین سوئچ آن دا فین. آج کل موسم تھوڑا سا گرم بھی ہو گیا ہے, اس کی وجہ سے بھی آپ کے چیسٹ پہ بوجھ پڑ سکتا ہے. کھانا کھاتے فوراً ساتھ ہی نہ بیٹھ جائیں, تھوڑا سا واک اراؤنڈ, واٹر انٹیک اپنی انکریز کریں. اگر پھر بھی آپ کے سمٹمز کچھ اس طرح کے ہوتے ہیں, چیسٹ پین ہوتی ہے یا آپ کو پنچنگ فیلنگ ہوتی ہے چیسٹ میں, آئی ووڈ ایڈوائز بہتر ہوگا کہ آپ اپنے کارڈیولوجسٹ کو رجوع کریں. اگر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کے کارڈیولوجسٹ آن لائن نہیں ہے, آپ میڈیکل اسپیشلسٹ کو رجوع کر سکتے ہیں. رات کے کسی بھی ٹائم پہ ڈاکٹرز کی, ہاں ایزی شفا کے ایپ میں آن لائن اور واک ان فیسلٹیز ہیں, سو یو کین ہیو این آن لائن اپوائنٹمنٹ فرام دا ڈاکٹر. نہ ڈاکٹر ڈسٹرب ہوگا, آپ کو بھی سمٹومیٹک ٹریٹمنٹ مل جائے گی, اور یہ ہے کہ آپ کو گھر سے باہر ہاسپٹل کی انوائرمنٹ میں جو کہ رسکی اور زیادہ ڈینجرس ہے جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. آج کل ایک اور چیز ہے, لوگوں نے شروع کیا ہوا ہے ماسک وغیرہ پہننے. یس, ضروری نہیں کہ اگر آپ کو کرونا وائرس انفیکشن نہیں ہے تو آپ ماسک نہ پہنیں. اٹ از آلویز بیٹر ٹو پروٹیکٹ یور سیلف. گلوز پہنیں, ماسک پہنیں اپنی انوائرمنٹ میں جانے سے پہلے, اور کوشش کریں کہ کراؤڈڈ ایریاز میں ڈسٹنس رکھیں. شاید آپ کو وائرل اٹیک یا سمٹمز نہ ہوں, لیکن آپ کے قوت مدافعت بہت مضبوط ہو, لیکن آپ کی وجہ سے شاید آپ کے گھر والوں کو, چھوٹے بچوں کو یا بزرگوں کو جو آپ کے گھر میں ہے, کوئی کارڈک پیشنٹ ہوگا, کوئی ڈائبٹیز والا پیشنٹ ہوگا, اس کو پرابلم ہو سکتی ہے اور وہ اس کو وائرل انفیکشن ہو سکتی ہے. وہ آپ کے لیے بھی, آپ کے گھر والوں کے لیے بھی پریشانی کا باعث بنے گا. Certain diet plan. Joel Sturgis asked me a question about a certain diet plan to increase our immunity. Yes, I think vitamin C is a better option. It's available in Pakistan with the name of CAC 1000. You can have that. Other than that, you should have a balanced diet, and you should have everything, whatever is available under the circumstances of lockdown. You should not go out of the way trying to purchase things over the counter which are not available and put yourself at risk as well. I hope I've answered you that. But for cardiovascular health maintenance during COVID-19, اس کے لیے سب سے بہتر ہے physical activity, regular physical activity, balanced diet, increased water intake, and reduction in foods which are high on salt, which are oil-based foods, which could increase your cholesterol levels, like oily things, پراٹھے یا ہمارے ملک میں کڑھائیاں یا نہاری یا پائے, اس ٹائپ کی چیزیں تھوڑی سی اوائڈ کریں. Have vegetables, have fruit, rice you can have if you're not diabetic. If you're diabetic, you should avoid rice. اس کی وجہ سے آپ کی ڈائبٹیز لیولز انکریز ہو جاتے ہیں. Similarly, hand washing, social distancing, timely medication, these are the main basic factors which would increase your level of developing a disease. اور ان چیزوں کو آپ نے, اگر آپ اپنی چیزیں یہ مینٹین کر سکتے ہیں تو آپ اپنی ڈیزیز ڈیولپمنٹ کو روک سکتے ہیں, اور ہاں اپنی ہارٹ ہیلتھ کو بھی بہتر کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ اپنے گھر والوں کو اس میں گائیڈنس دیں, اپنے نیبرز کو دیکھیں جہاں پہ کسی کو, آئی ووڈ سجیسٹ کہ یو شوڈ آل میک اے نیبرہڈ واٹس ایپ گروپ. ان کو گائیڈ کر کے ان کو بتائیں کہ اگر آپ اپنے نیبرہڈ میں کسی کو پرابلم ہے, دے کین ڈاؤن لوڈ این ایپ. اسی ایزی شفا ایپ کو یہاں پہ لنکس دیے ہوئے ہیں, ڈاؤن لوڈ کریں, ڈاکٹرس کو کنسلٹ کریں. پیشنٹس ایپ ہے, اس میں اپنے سمٹمس ڈالیں, اپنا فلو یا سمٹمس. ڈاکٹرس, موسٹلی ڈاکٹرز آر ناٹ اویلیبل, کافی زیادہ بزی بھی ہیں بیکاز آف دس پینڈیمک. تو آئی ووڈ سجیسٹ کہ اس کو آپ ڈاؤن لوڈ کر کے اس میں اپنے سمٹمس چیک کریں. اٹ از اے بیسٹ پریڈکٹیو سمٹم چیکر ایٹ دا مومنٹ. اور اپنے سمٹمس چیک کر کے اگر آپ کو ضرورت ہے تو ڈاکٹر کو اپروچ کریں.
थ्रू द सेम ऐप. अगर आपको जरूरत नहीं है तो इट वुड बी बेटर नॉट टू अप्रोच द डॉक्टर. यस, सिम्टम्स चेक करके, इट कुड बी माइनर एलर्जी, आप उसमें गागल्स कर सकते हैं. फॉर हार्ट पेशेंट्स आई वुड सजेस्ट नॉट टू यूज सॉल्ट इन गागल्स. आप माउथ वॉश से गागल्स कर सकते हैं. फॉर डायबिटिक पेशेंट्स, और यू कैन यूज अ डिस्प्रिन डाल के आप गागल्स कर सकते हैं. दे आर बेटर फॉर यू. आई एम श्योर मोस्ट ऑफ द कार्डियोलॉजिस्ट जब भी आप उनके पास जाते हैं तो आपको SOS पे मेडिसिन देते हैं. एक खुदा ना खास्ता अगर आप पे हार्ट पे प्रेशर पड़े या आपकी तबीयत खराब होनी शुरू हो तो आप उसको यूज कर सकते हैं. आई वुड स्टिल एडवाइज कि आप पहले अपना लाइफस्टाइल थोड़ा सा चेंज करें. देखें कि आपने रोजमर्रा जिंदगी में या आज के दिन में कुछ ऐसा खाया तो नहीं, पानी कम पिया है, या आपकी कोई ऐसी फिजिकल एक्टिविटी हुई है जिसकी वजह से आप पे चेस्ट पे बोझ पड़ा है. अगर वो सारी चीजें आपने नहीं की और उसके बाद भी आपके ऊपर चेस्ट के ऊपर बोझ पड़ रहा है, देन आई वुड सजेस्ट यू टेक द SOS मेडिसिन. यूजुअली इट्स NGSET, कुछ केसेस में हम लोग डिस्प्रिन दे देते हैं. Those are life saving, and after that it would be better to contact your doctor. It could be any doctor, it could be a cardiologist, it could be a medical specialist. कुछ खवातीन जो घरों में जिनको प्रॉब्लम हो रहा है, they can even contact their gynecologist. All those doctors, all those specialities, ये सारी अवेलेबल हैं इस ऐप में. ये सारे डॉक्टर्स आपके पास अवेलेबल हैं ऑनलाइन. I would still push on it कि आप लोग इस ऐप को यूज करें. मेन मकसद आपको इंफॉर्मेशन देने का और इस प्लेटफॉर्म के ऊपर बात करने का कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ और कोविड-19 के बारे में यही था कि आप लोग की मदद की जाए. आप लोग घर में कन्फाइंड हैं, क्वारंटाइन में हैं. जिस तरह की सोशल मीडिया पे खबरें आ रही हैं वो जाहिर बात है परेशान कुन है. हमें अपने आप की बचत करनी है और हम अपने घर पे बैठ के अपनी हेल्थ और अपनी इन सारी चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं. Someone is asking, yes, एक और सवाल मेरे पास आया है. For people who have some past lung disease and they also have a pacemaker, I would suggest nothing to worry about. मेंटेन योर डिस्टेंस. इतना ज़्यादा सोशल मीडिया में इन्वॉल्व ना हो. अपने हैंड वॉश करें. अगर आपका कांटेक्ट किसी आउटडोर इन्वायरमेंट में आता है, अपने एहतियात करें इन्वायरमेंट का भी. अपनी डाइट का ख्याल रखें. अपनी ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस करें अपने लंग फंक्शन को इनहेंस करने के लिए, ताकि आपका लंग फंक्शन इनहेंस होगा, आपकी सर्कुलेशन टू द हार्ट बेहतर तरीके से जाएगी, आपकी कुव्वत मुदाफ़ियत बढ़ेगी. मल्टीविटामिन्स बहुत सारे लेने की ज़रूरत नहीं है. सिंपल विटामिन C इज़ मोर देन इनफ. ऑरेंजेस का तो वैसे भी मौसम ख़त्म हो गया है, तो आप लोग अपना सिंपल CAC 1000 ले सकते हैं और अपनी रेगुलर फिजिकल एक्टिविटी कर सकते हैं, जिसके लिए सिंपल आपको वॉक की ज़रूरत है. उसके अलावा नथिंग टू वरी अबाउट. अपना सोशल डिस्टेंसिंग रखें. एंड यस, दिस इज समथिंग people should be afraid of. अपने घरों पे रहें. No need to be a hero. Don't have to come out. अपने घर पे रहें. इसीलिए इन चीज़ों को इस मुश्किल वक्त में देखते हुए कि हम अपने पेशेंट्स को कैसे हेल्प कर सकते हैं और हर पेशेंट तक हर स्पेशलिटी डॉक्टर की कैसे पहुंच सकती है, we launched this app. What else do we have? We have another question. Yes, अगर आप कन्फाइंड हैं और आपको डायबिटीज़ का प्रॉब्लम है, अपनी मेडिसिन टाइम पे लें. अगर किसी को मेडिसिन नहीं मिल रही तो कोशिश करें कि अपनी डायबिटीज़ की मेडिसिन में शुगर इंटेक फ्रूट्स का या सिंपल ऐसी चीज़ों का जिससे आपकी शुगर लेवल बढ़ सकता है, उसको कम करें. आई एम श्योर फार्मेसीज आर ओपन. आपको अपनी मेडिसिन पूरी काउंटर पे मिल जाएंगी. अगर कोई मेडिसिन आपको अवेलेबल नहीं होती तो हर मेडिसिन के नीचे उसका केमिकल नाम लिखा होता है. आप उसका ऑल्टरनेटिव ले सकते हैं. प्राइस डिफरेंस में बी देयर, बट दोज आर गुड इनफ और आप इस्तेमाल कर सकते हैं. व्हाट एल्स डू वी हैव?
Yes. Yes. Easy Shafa app is available both on iOS and Android. जो कोविड-19 सिम्टम प्रिडिक्टिव कैलकुलेटर है वो भी दोनों पे अवेलेबल है और आप लोग उसको अपडेट करके इस्तेमाल कर सकते हैं। उसमें जस्ट इट्स वेरी सिंपल, मैंने खुद भी यूज़ किया है, मेरे काफ़ी पेशेंट्स ने भी मुझे अप्रोच किया है, उस पर हमने टेलीमेडिसिन भी की है। कुछ यूके के डॉक्टर्स ने, कुछ यूएसए के डॉक्टर्स ने भी पेशेंट्स को अप्रोच किया है। आप सेकेंड ओपिनियन ले सकते हैं पाकिस्तान में अपने डॉक्टर से, अपने कंसल्टेंट से, बाहर के डॉक्टर से अपने सिम्टम्स पूछ के और उसके हिसाब से लेके चल सकते हैं। That would be all. Lifting lockdown gradually, sir. I think government will lift. मोहम्मद बाकिर मीर साहब ने मुझसे सवाल पूछा है कि लॉकडाउन ग्रेजुअली लिफ्ट होगा। यस, लॉकडाउन ग्रेजुअली लिफ्ट होगा, बट आई वुड सजेस्ट पेशेंट्स को भी, अपने कुलीग डॉक्टर्स को भी, कि नेक्स्ट 2 to 3 months तक मैक्सिमम प्रिकॉशनरी मेजर्स हम लेंगे और हमें लेनी चाहिए। क्योंकि अभी हमारे पास जो COVID की किट्स आई हैं पाकिस्तान में, हमने पूरी नेशन का चेक नहीं किया। हमारे पास सिर्फ वो रिपोर्ट्स आ रही हैं और वो केसेस हैं जो खुद रिपोर्ट हुए हैं, जो बाहर से आए हैं। जब तक कंप्लीटली टेस्ट ट्रायल्स नहीं हो जाते और हमें कंफर्म वैक्सीन नहीं मिल सकती, तब तक हम प्रेफर करेंगे कि हम मैक्सिमम प्रिकॉशन लें, डिसइंफेक्ट करें। सोशल मीडिया पे आपको काफ़ी सारे वो मिल जाएंगे कि डिसइंफेक्टिंग सॉल्यूशंस कैसे बनाने हैं। यू कैन यूज़ डिटॉल, यू कैन यूज़ इट वाटर। सफाई रखें, डिस्टेंस रखें, हाथ धोएं रेगुलरली, स्टीम ले सकते हैं। अगर गले में इन्फेक्शन है, बाहर से आए तो अपने कपड़े घर के और बाहर के कोशिश करें कि बाहर उतारें या अपने वो मैनेज करें। जिस तरह आई एम श्योर काफ़ी वीडियोस सोशल मीडिया पे वायरल हैं इस टाइम पे, दैट कैन बी डन। बट आई वुड सजेस्ट 3 months प्रिकॉशन एट लीस्ट इज अ मस्ट। सोशल गैदरिंग्स अवॉइड करें, डिस्टेंसेस अपना रखें। व्हाट एल्स डू वी हैव? और कौन से सवाल हैं हमारे पास? जी, हमसे एक सवाल पूछा गया है कि रमज़ान में आई वुड सजेस्ट जिन लोगों को आप अपने डॉक्टर्स को कांटेक्ट कर सकते हैं थ्रू दिस ऐप, और अगर आपके पास उनके पर्सनल कांटेक्ट नंबर्स हैं उनसे बात कर सकते हैं। अपनी मेडिसिन रमज़ान में मोस्टली डॉक्टर्स ने कार्डियोलॉजी में और मेडिकल में सब ने बताई होती हैं कि आपने किस तरीके से लेनी है, आपने रोज़े रखने हैं या नहीं रखने। तो कोशिश करें कि आप अपने डॉक्टर्स की दी हुई हिदायत को फॉलो करें। ऐसी चीज़ें मत खाएं जिससे आपका ब्लड प्रेशर या शुगर शूट कर सकता है। वो आपके हार्ट के लिए, आपकी लंग्स के लिए, इवन आपकी किडनीज के लिए, आपके सारे ऑर्गन्स के लिए डेंजरस हो सकता है। मैक्सिमम डॉक्टर्स अभी कोशिश कर रहे हैं और उनका फोकस है कोरोना वायरस के पेशेंट्स को देखने में और उनकी जान बचाने के लिए। तो इस चीज को मद्देनजर रखते हुए दिस ऐप इज अवेलेबल, ताकि आप अपने डॉक्टर से भी कांटेक्ट करें और हॉस्पिटल्स में उन लोगों की हेल्प हो सके जिन लोगों को वाकई जरूरत है। ऐसे लोगों को लाके किसी को बुखार या सिंपल थ्रोट इन्फेक्शन की वजह से हॉस्पिटल्स में रश ना लगाएं, ताकि उन लोगों के हम लोग काम आ सकें जिनकी जिंदगी मौत का भी मसला बना हुआ है और कोरोना वायरस की वजह से वो काफी परेशान है। आखिर में आई वुड लाइक टू विश ऑल द बेस्ट टू द नेशन। आई वुड लाइक टू थैंक ईसी शफा टीम फॉर ब्रिंगिंग मी अप ऑन दिस प्लेटफॉर्म, ताकि हम अपने लोगों को इंफॉर्मेशन भी दे सकें और लोगों की हेल्प कर सकें ऑनलाइन बैठ के, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इस दुनिया में और इस मुल्क को इन चीज़ों से बचाए। आमीन। थैंक यू वेरी मच।